अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। मोटापे का वाहिद इलाज बगैर किसी दवा और एक्सरसाइज के 1 घंटे में 500 ग्राम से लेकर 1 किलो तक वजन कम किया जाएगा। नई टेक्नोलॉजी के जरिए ट्रीटमेंट किया जा रहा है SPS स्लिमिंग एंड ब्यूटी क्लिनिक में। इस इलाज से आपको किसी भी तरह के साइड इफेक्ट्स भी नहीं होंगे। कलर इम्प्रूवमेंट, पिंपल्स और डार्क सर्कल्स के लिए भी आप आ सकते हैं SPS स्लिमिंग एंड ब्यूटी क्लिनिक, हैदराबाद, एबर्ट्स बिसाइड अगरवाला स्वीट हाउस। स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर कांटेक्ट करें। में दोबारा आपका खैर मक़दम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। मुल्क में कोविड टीकाकारी मुहिम जारी। गुज़िश्ता 24 घंटों में 66 लाख से ज्यादा कोविड टीके लगाए गए। इसके साथ ही मजमूई टीकाकारी 141 करोड़ से तजावुज कर गई। हुकूमत ने 30 IPS ओहदेदारों की तब्दीली करते हुए उन्हें नए तकर्रुरात दिए। CV आनंद IPS को नया कमिश्नर पुलिस हैदराबाद मुकर्रर किया गया, जबकि हैदराबाद सिटी पुलिस कमिश्नर साबिक अंजनी कुमार को डायरेक्टर जनरल पुलिस एंटी करप्शन ब्यूरो मुकर्रर किया गया। इंटर साल अव्वल नताइज के बाद तलबा और सरपरस्तों में फैली बेचैनी दूर करने हुकूमत ने अहम फैसला किया। फर्स्ट ईयर इम्तिहानात में शरीक तमाम उम्मीदवारों को अक़ल तरीन कामयाबी के निशानात के साथ पास करने का किया ऐलान। वज़ीर सेहत हरीश राव ने ओमिक्रॉन के मामले में कोई गफलत ना बरतने का अवाम को दिया मशवरा। कहा, कोरोना की तीसरी लहर से निमटने शहर में 1400 खुसूसी बेड्स का क़याम अमल में लाया जा रहा। तेलंगाना भारतीय जनता पार्टी MP धर्मापुरी अरविंद ने IT मिनिस्टर KT रामाराव को कॉमेडियन का खैर मक़दम करने पर किया मुतनबा और धमकी दी कि उनकी पार्टी हैदराबाद में स्टैंड अप कॉमेडियन मुनव्वर फारूकी को पेश करने नहीं देगी। हिंदुस्तान में भी ओमिक्रॉन के केसेस तेजी से बढ़ रहे। IIT कानपुर की एक हालिया तहकीक के मुताबिक अगर सूरत-ए-हाल इसी तरह जारी रही तो फरवरी के पहले हफ्ते में हिंदुस्तान में तीसरी लहर अपनी इंतहा को पहुंच जाएगी। लैंग्वेज की रुकावट की वजह से 66 साला ओमिक्रॉन मुश्तबा शख्स जो रियासत के ज़र इंतजाम गांधी अस्पताल में ज़र इलाज है, उसने तन्हाई के मरकज से फरार होने की कोशिश। तेलंगाना में मजीद महंगी होने जा रही हैं सिनेमा टिकट, क्योंकि टिकटों की कीमत में 30% इजाफा किया गया। सिर्फ इतना ही नहीं, टिकटों की नई नजरसानी शुदा कीमत के अलावा फिल्म देखने वालों को एयर कंडीशनर चार्जेस की मदद में 5 रुपए अदा करने होंगे। तेलंगाना के BJP रुकन असम्बली राजा सिंह ने कॉमेडियन मुनव्वर फारूकी को हैदराबाद में अपना शो पेश करने वजीर बल्दी नज़्म व नस्क तारक रामाराव की जानिब से दी गई दावत पर शदीद रद्दमल का किया इजहार। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मन-10 हॉस्पिटल ऑर्थोपेडिक से मुताल्लिक हर मरीज यहाँ शिफायाब। इनाम याफ्ता डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन, एडवांस ऑपरेशन थिएटर, ICU, डिजिटल एक्सरे, लेबोरेटरी, फिजियोथेरेपी, फार्मेसी, शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, लेडी डॉक्टर्स और डॉक्टर अर्जुमन सुल्ताना गैनाकोलॉजिस्ट की खिदमात हासिल। वाजिबी फीस और मुकम्मल सहूलियात से हजारों मुतमईन। एम्बुलेंस से आरास्ता जर्मन-10 ऑर्थोपेडिक हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मक़दम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। मुल्क में कोविड टीकाकारी मुहिम जारी है और गुज़िश्ता 24 घंटों में 66 लाख से ज्यादा कोविड टीके लगाए गए हैं। इसके साथ ही मजमूई टीकाकारी 141 करोड़ से तजावुज कर गई है। मरकजी वज़ारत सेहत और खानदानी बहबूद ने बताया कि गुज़िश्ता 24 घंटों में मुल्क में 66,09,113 कोविड टीके लगाए गए। इसके साथ ही सुबह 7 बजे तक 141 करोड़ 1,26,404 कोविड टीके लगाए जा चुके हैं। वजारत ने कहा है कि मुल्क में कोविड की नई किस्म ओमिक्रॉन के 17 रियासतों में 415 केसेस सामने आए, जिनमें से 115 अफराद सेहतियाब हो चुके हैं। महाराष्ट्र में ओमिक्रॉन के सबसे ज्यादा 108 केसेस सामने आए हैं। दिल्ली में 79 और
गुजरात में 43 लोग ओमिक्रॉन से मुतासिर पाए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों में कोविड इन्फेक्शन के 7,199 नए केसेस सामने आए। इस वक्त मुल्क में 77,032 कोविड मरीज ज़र इलाज हैं। ये केसेस का 0.22% है। इसी मुद्दत में 7,286 लोग कोविड से सेहतयाब हुए हैं। अब तक मजमूई तौर पर 3,42,23,263 लोग कोविड से सेहतयाब हो चुके हैं। शिफायाबी की शरह 98.40% है। गुज़िश्ता 24 घंटों में मुल्क में 11,12,195 कोविड टेस्ट किए गए। मुल्क में कुल 66,10,51,627 कोविड टेस्ट किए गए हैं। हुकूमत ने 30 IPS ओहदेदारों की तब्दीली करते हुए उन्हें नए तकर्रुरात दिए हैं। CV आनंद IPS 1991 को नया कमिश्नर पुलिस हैदराबाद मुकर्रर किया गया। बजाय अंजनी कुमार IPS, अंजनी कुमार को डायरेक्टर जनरल पुलिस एंटी करप्शन ब्यूरो मुकर्रर किया गया। शेखा गोयल IPS एडिशनल कमिश्नर क्राइम्स वो SIT को डायरेक्टर एंटी करप्शन ब्यूरो मुकर्रर किया गया। AR श्रीनिवास IPS DCP वेस्ट जोन का तबादला करके उन्हें ज्वाइंट कमिश्नर पुलिस क्राइम वो SIT मुकर्रर किया गया। AV रंगनाथ IPS DIG CID का तबादला करके उन्हें ज्वाइंट कमिश्नर पुलिस ट्रैफिक हैदराबाद मुकर्रर किया गया। और रमा राजेश्वरी को, जो पोस्टिंग के इंतजार में थी, SP नलगुंडा मुकर्रर किया गया है। N श्वेता SP कामारेड्डी का तबादला करके कमिश्नर पुलिस सिद्दीपेट मुकर्रर किया गया और बजाय D जोएल डेविस और जोएल डेविस IPS को DCP वेस्ट जोन मुकर्रर किया गया। कार्तिकिया IPS कमिश्नर पुलिस निजामाबाद का तबादला करके ज्वाइंट कमिश्नर पुलिस CAR हैदराबाद मुकर्रर किया गया। और रोहिणी प्रियदर्शनी DCP क्राइम साइबराबाद का तबादला करके SP मेदक मुकर्रर किया गया। बजाय ची चंदना दीप्ति IPS मुतबादला। कमलेश्वर शिंग्यानवर DCP नॉर्थ जोन का तबादला करके DCP क्राइम्स साइबराबाद मुकर्रर किया गया। अविनाश मोहंती DCP DD का तबादला करके ज्वाइंट कमिश्नर पुलिस एडमिन साइबराबाद मुकर्रर किया गया है। गजराव भोपाल IPS जो पोस्टिंग के मुंतजिर थे, उन्हें DCP DD मुकर्रर किया गया है। P विश्व प्रसाद ज्वाइंट कमिश्नर हैदराबाद का तबादला करके ज्वाइंट कमिश्नर पुलिस SB हैदराबाद मुकर्रर किया गया। और शरद चंद्र पवार असिस्टेंट SP एटोर नागाराम का तबादला करके SP महबूबाबाद मुकर्रर किया गया। N प्रकाश रेड्डी DCP शमशाबाद साइबराबाद का तबादला करके DCP ट्रैफिक 1 हैदराबाद मुकर्रर किया गया। N कोटी रेड्डी SP महबूबाबाद का तबादला करके SP विकाराबाद मुकर्रर किया गया। KR नागराजू SP CID का तबादला करके कमिश्नर पुलिस निजामाबाद मुकर्रर किया गया। D उदय कुमार रेड्डी DCP मंचरियाल का तबादला करके SP आदिलाबाद मुकर्रर किया गया। K सुरेश कुमार जो पोस्टिंग के मुंतजिर थे, SP आसिफाबाद मुकर्रर किए गए हैं। CH प्रवीण कुमार जो पोस्टिंग के मुंतजिर थे, SP निर्मल बनाए गए हैं। इंटर साल अव्वल नताइज के बाद तलबा और सरपरस्तों में फैली बेचैनी दूर करने हुकूमत ने अहम फैसला किया। फर्स्ट ईयर इम्तिहानात में शरीक तमाम उम्मीदवारों को अक़ल तरीन कामयाबी के निशानात के साथ पास करने का ऐलान किया गया। वज़ीर तालीम सबिता इंदिरा रेड्डी ने कहा है कि तमाम नाकाम उम्मीदवारों को 35% निशानात दिए जाएंगे। उन्होंने कहा है कि ऐसे तलबा जो निशानात से मुतमईन नहीं, वो आइंदा साल इम्तिहान में शिरकत कर सकते हैं। वाज़ेह है कि इंटरमीडिएट फर्स्ट ईयर में सिर्फ 49% उम्मीदवार कामयाब हुए थे, जबकि 51% नाकाम हुए थे। नतीजे के बाद तलबा तंजीमों की जानिब से एहतजाज मुनज़्ज़म किया गया और बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट पर बेकायदगियों का इल्जाम आयद किया गया। हुकूमत ने कोरोना के पेश नज़र तलबा को इम्तिहानात की तैयारी में दुश्वारियों का जायजा लेते हुए तमाम फेल उम्मीदवारों को पास करने का फैसला किया। सबिता इंदिरा रेड्डी ने कहा कि कोरोना वबा के बावजूद इम्तिहानात मुनक्किद किए गए और तलबा को ऑनलाइन क्लासेस का इंतजाम किया गया। व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए तलबा की रहनुमाई की गई। उन्होंने कहा है कि 9वीं और 10वीं जमात के तलबा को बगैर इम्तिहानात प्रमोट किया गया। तलबा की जिंदगी में इंटरमीडिएट इंतहाई अहमियत के हामिल है और आला तालीम के लिए एक अहम मोड़ है। उन्होंने बताया कि 620 अकामती स्कूलों और 172 कस्तूरबा स्कूल्स को इंटरमीडिएट में अपग्रेड किया गया है। वज़ीर सेहत टी हरीश राव ने ओमिक्रॉन के मामले में कोई गफलत ना बरतने का आवाम को मशवरा देते हुए कहा है कि कोरोना की तीसरी लहर से निमटने शहर में 1400 खुसूसी बेड्स का क़याम अमल में लाया जा रहा।
ایریا اسپتال میں 100 بیڈز کا خصوصی وارڈ، آکسیجن پلانٹ اور 12 بیڈز پر مشتمل ICU کا افتتاح کرتے ہوئے ان خیالات کا ہریش راؤ نے اظہار کیا۔ ہریش راؤ نے کہا کہ کورونا کی تیسری لہر کے ایکشن پلان کے تحت ریاست کے تمام سرکاری ہاسپٹلز میں بیڈز کی تعداد میں اضافہ کیا جا رہا۔ اس کے طور پر ونستھلی پورم ایریا اسپتال میں بھی مزید 100 بیڈز کا خصوصی وارڈ تیار کیا گیا ہے، جس سے 200 بیڈز دستیاب ہو گئے ہیں۔ نرمان ادارے کے تعاون سے قائم کردہ 12 ICU بیڈز کے وارڈز اور انفوسس کے تعاون سے قائم کردہ آکسیجن پلانٹ کا بھی وزیر صحت نے معائنہ کیا۔ ہریش راؤ نے کہا کہ کورونا کی نئی شکل اومیکرون تیزی سے پھیل رہی، مگر اس کا اثر کم ہونے کا ماہرین دعویٰ کر رہے۔ ہمیں اس پر غفلت میں نہیں رہنا چاہیے۔ اومیکرون پر قابو پانے عوام حکومت سے مکمل تعاون کرے، ہر کوئی کورونا ٹیکہ کے 2 خوراک لے، پابندی سے ماسک لگائے اور سماجی دوری برقرار رکھتے ہوئے کرسمس تقاریب اور نیا سال کا جشن منائے۔ کورونا کی تیسری لہر سے نمٹنے شہر میں جملہ 1400 بیڈز تیار کیے جا رہے، جن میں نصف 800 بیڈز نیلوفر اسپتال میں قائم کیے جا رہے۔ اس کے علاوہ مزید 6 ہاسپٹلز میں فی کس 100 خصوصی بیڈز کا انتظام کیا جا رہا۔ تلنگانہ بھارتی جنتا پارٹی MP دھرم پوری اروند نے IT منسٹر KT راما راؤ کو کامیڈین کا خیر مقدم کرنے پر متنبہ کیا اور دھمکی دی کہ ان کی پارٹی حیدرآباد میں سٹینڈ اپ کامیڈین منور فاروقی کو پیشکش کرنے نہیں دے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ KTR کیا تمہارے اندر انسانیت ہے؟ وہ منور فاروقی نے دیوی گیتا پر لطیفہ بنایا اور اس کے شوز کرناٹک میں ممنوع ہیں۔ اس نے کامیڈی شو کرنے کے لیے اس لڑکے کو تلنگانہ بلایا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ والد اور بیٹا دونوں چیف منسٹر KCR اور KTR سمجھتے ہیں کہ ہندو سماج مذاق ہے۔ دیکھتے ہیں وہ یہاں پر اس کو کیسے بلائیں گے۔ KT راما راؤ نے ایک بیان میں کہا تھا کہ کامیڈین جیسے منور فاروقی اور کنال کامرا کو حیدرآباد میں مظاہرہ کرنے کے لیے ایک کھلا دعوت نامہ ہے۔ అంటే ఈ అయ్యా కొడుకులకి హిందూ సమాజం కామెడీ అయిపోయింది। అది మిమ్మల్ని ఏం చేసినా పాపం లేదు। తెలంగాణ సమాజం ఆ రోజులు కూడా వస్తాయి। పోయే కాలం వస్తే వాడు పూర్వీకుడు గోక్కున్నాడట, వీడికి అయ్యా కొడుకులకు పోయే కాలం వచ్చిందని మునావర్ ఫారూక్ యాసుంటోళ్ళ కొడుకుల్ని తీసుకొచ్చుతుంది। ఎట్లా తీసుకొస్తారో చూస్తాం మేము కూడా। వేరే రాష్ట్రాలన్నీ బ్యాన్ చేస్తుంటే ఈ యూజ్లెస్ ఫెలోకి ఉస్తాద్ బిస్ముల్లా ఖాన్ని పిలుచుకునేది ఉంటే చిల్లర కాదండి। ہندوستان میں بھی اومیکرون کے کیسز تیزی سے بڑھ رہے۔ IIT کانپور کی ایک حالیہ تحقیق کے مطابق اگر صورتحال اسی طرح جاری رہی تو فروری کے پہلے ہفتے میں ہندوستان میں تیسری لہر اپنی انتہا کو پہنچ جائے گی۔ یہ اندازہ ہندوستان میں اومیکرون کی بڑھتی ہوئی شدت کو مد نظر رکھتے ہوئے لگایا گیا۔ IIT کانپور کے ماہرین نے ملک میں تیسری لہر کا اندازہ لگانے کے لیے ایک شمارتی طریقہ استعمال کیا جس کا نام گوسیان مکسڈ ماڈل ہے۔ اس طرح طریقے سے امریکہ، برطانیہ، جرمنی کے ساتھ ساتھ روس سے بھی معلومات لے رہا جو پہلے ہی تیسری لہر کے اثرات کا سامنا کر رہے۔ ان کے علاوہ پہلی اور دوسری لہر کے دوران ہندوستان میں درج مقدمات کی تعداد بھی اس میں شامل کی گئی ہے۔ ماہرین جنہوں نے یہ سروے کیا ہے انہوں نے بتایا کہ فروری 2022 کے آغاز تک ملک میں کورونا کی تیسری لہر چوٹی تک پہنچنے کی امید ہے، تاہم یہ واضح کیا گیا ہے کہ اس وقت کے کیسوں کی تعداد کا اندازہ لگانا ممکن نہیں کیونکہ ویکسینیشن کا عمل جاری ہے۔ مہاراشٹر میں 25 دسمبر سے رات کے کرفیو کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ مہاراشٹر کے پارلیمانی امور کے وزیر انل پرب نے اسمبلی میں یہ اعلان کیا۔ مہاراشٹر حکومت نے کرفیو کا اعلان کیا۔ کووڈ-19 مریضوں کی بڑھتی ہوئی تعداد کے پیش نظر صبح 6 بجے تک ریاست کے پارلیمانی امور کے وزیر انل پرب نے ریاستی اسمبلی میں یہ اعلان کیا۔ ریاست کے لیے نئے رہنمانہ خطوط میں یہ بھی حکم دیا گیا ہے کہ ریسٹورانٹ، سپاس، جم، تھیٹر اور آڈیٹوریم کو 50% صلاحیت پر کام کرنا ہوگا۔ ان اداروں کو اپنی کل صلاحیت کا اعلان کرنا ہوگا۔ انڈور شادی کی تقریبات میں ایک بار میں زیادہ سے زیادہ 100 شرکا
ہو سکتے ہیں اور بیرونی مقامات کے معاملے میں یہ تعداد 250 سے زیادہ نہیں ہو سکتی۔ اسی طرح کی پابندیاں سماجی، سیاسی اور مذہبی پروگراموں پر لاگو ہوں گی۔ ان کے علاوہ دیگر تقریبات کی صورت میں انڈور مقام کی گنجائش کے 50% سے زیادہ شرکاء کو اجازت دی جاتی ہے، جبکہ آؤٹ ڈور ایونٹس کے معاملے میں حد بیٹھنے کی گنجائش کا 25% ہے۔ کھیلوں کے پروگراموں میں 25 تک حاضری ہو سکتی ہے۔ پنڈال کے کل گنجائش کا ریاستی حکومت نے ڈسٹرکٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ کمیٹیوں کو بھی اختیار دیا ہے کہ وہ اپنے متعلقہ علاقوں میں وبائی مرض کے پھیلاؤ کی صورتحال کی بنیاد پر سخت پابندیاں عائد کریں۔ پرب نے کہا ہے کہ ہوائی اڈوں پر پابندیوں کا فیصلہ مرکزی حکومت کرے گی۔ ناظرین، وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ ریئل اسٹیٹ کی دنیا میں پہلی بار ڈائمنڈ کنسٹرکشنز اینڈ ڈیولپرز کی فخریہ پیشکش 100 اسکوائر یارڈز کی خریداری پر رجسٹری مفت پائیں۔ یہ پیشکش محدود ہے۔ جے پی ڈائمنڈ ہلز فیز 1 کی شاندار کامیابی کے بعد ڈائمنڈ کنسٹرکشنز اینڈ ڈیولپرز کے چیئرمین حافظ محمد جعفر کی ایک اور مایناز پیشکش فیز 2 اور فیز 3 100 اسکوائر یارڈز پلاٹ 4 لاکھ اور 5 لاکھ میں دستیاب ہے۔ جہانگیر پیر درگاہ کے دامن میں مقابل رہائش آبادی سے متصل الیکٹریسٹی، واٹر، بی ٹی روڈز، پارک، فٹ پاتھ، RTC بس، شجرکاری اور مسجد کی سہولیت کے ساتھ گرام پنچایت اپرووڈ لے آؤٹ، کلیئر ٹائٹل، اسپاٹ رجسٹریشن، گیٹڈ کمیونٹی، کتھور منڈل، شمشاباد ایئرپورٹ سے محض 25 منٹ کی دوری پر۔ بکنگ جاری ہے۔ جلد از جلد ربط پیدا کریں۔ ڈائمنڈ کنسٹرکشنز اینڈ ڈیولپرز، میر عالم ٹینک، انصاری روڈ، حیدرآباد۔ آخر میں پھر ایک بار نظر سرخیوں پر۔ ملک میں کووڈ ٹیکہ کاری مہم جاری۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 66 لاکھ سے زیادہ کووڈ ٹیکے لگائے گئے۔ اس کے ساتھ ہی مجموعی ٹیکہ کاری 141 کروڑ سے تجاوز کر گئی۔ حکومت نے 30 IPS عہدیداروں کی تبدیلی کرتے ہوئے انہیں نئے تقررات دیے۔ CV آنند IPS کو نیا کمشنر پولیس حیدرآباد مقرر کیا گیا، جبکہ حیدرآباد سٹی پولیس کمشنر سابق انجنی کمار کو ڈائریکٹر جنرل پولیس اینٹی کرپشن بیورو مقرر کیا گیا۔ انٹر سال اول نتائج کے بعد طلبہ اور سرپرستوں میں پھیلی بے چینی دور کرنے حکومت نے اہم فیصلہ کیا۔ فرسٹ ایئر امتحانات میں شریک تمام امیدواروں کو اقل ترین کامیابی کے نشانات کے ساتھ پاس کرنے کا کیا اعلان۔ وزیر صحت ہریش راؤ نے اومیکرون کے معاملے میں کوئی غفلت نہ برتنے کا عوام کو دیا مشورہ۔ کہا، کورونا کی تیسری لہر سے نمٹنے شہر میں 1400 خصوصی بیڈز کا قیام عمل میں لایا جا رہا۔ تلنگانہ بھارتیہ جنتا پارٹی MP دھرما پوری اروند نے IT منسٹر KT راما راؤ کو کامیڈین کا خیر مقدم کرنے پر کیا متنبہ اور دھمکی دی کہ ان کی پارٹی حیدرآباد میں سٹینڈ اپ کامیڈین منور فاروقی کو پیش کرنے نہیں دے گی۔ ہندوستان میں بھی اومیکرون کے کیسز تیزی سے بڑھ رہے۔ IIT کانپور کی ایک حالیہ تحقیق کے مطابق اگر صورتحال اسی طرح جاری رہی تو فروری کے پہلے ہفتے میں ہندوستان میں تیسری لہر اپنی انتہا کو پہنچ جائے گی۔ لینگویج کی رکاوٹ کی وجہ سے 66 سالہ اومیکرون مشتبہ شخص جو ریاست کے زیر انتظام گاندھی اسپتال میں زیر علاج ہے، اس نے تنہائی کے مرکز سے فرار ہونے کی کوشش۔ تلنگانہ میں مزید مہنگی ہونے جا رہی ہے سنیما ٹکٹ، کیونکہ ٹکٹوں کی قیمت میں 30% اضافہ کیا گیا۔ صرف اتنا ہی نہیں، ٹکٹوں کی نئی نظر ثانی شدہ قیمت کے علاوہ فلم دیکھنے والوں کو ایئر کنڈیشنر چارجز کی مدت میں 5 روپے ادا کرنے ہوں گے۔ تلنگانہ کے BJP رکن اسمبلی راجہ سنگھ نے کامیڈین منور فاروقی کو حیدرآباد میں اپنا شو پیش کرنے وزیر بلدی نظم و نسق تارک راما راؤ کی جانب سے دی گئی دعوت پر شدید ردعمل کا کیا اظہار۔ اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے، جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔